दोस्तों वेलकम टू MATV स्टूडियोज। एज यू नो कि हमारे जो प्रोग्राम है मल्टीलिंगुअल प्रोग्राम होते हैं, पंजाबी में होते हैं, हिंदी में होते हैं, उर्दू में होते हैं और एक दफा गुजराती का भी किया था, इंग्लिश का भी होता है। तो आज का जो प्रोग्राम है वो उर्दू का प्रोग्राम है। मैंने जैसे अपने फेसबुक पर भी कहा था कि आज आप इंजॉय करेंगे उर्दू पोइट्री। हमारे पास बहुत ही आला दो शायर हैं उर्दू के, उनसे आपका तारफ मैं भी करवाता हूँ। सबसे पहले मुजफ्फर अहमद मुजब्बर साहब हैं, वो पहले भी आ चुके हैं, इनकी बहुत मेहरबानी, पहले आए थे। नौशहरा पाकिस्तान के में इनका जन्म हुआ था और वहीं से उन्होंने BSc फ्रॉम गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज इन नौशहरा, वहाँ से इन्होंने की। और सिटी एंड गिल्ड का को जो डिप्लोमा होता है वो लंदन से किया और जर्मन लैंग्वेज डिप्लोमा भी इन्होंने किया है। एंड ही हैज आल्सो गोट साइकोलॉजी डिप्लोमा फ्रॉम जर्मनी। तो बहुत सी उनकी किताबें छप चुकी हैं, तकरीबन 7। तो बताएंगे कौन कौन सी किताबें हैं कुछ ठहर के। तो अवार्ड्स इनको बहुत मिल चुके हैं और ही इज़ वेरी एक्टिव एक्चुअली इन जो उर्दू के ये जो लिटरेरी सर्कल्स हैं उनमें बहुत एक्टिव हैं और मेरी बहुत इमदाद करते रहते हैं। अगर मैं पूछता हूँ कि भाई हमें कोई भाई उर्दू की शायरा या शायर चाहिए तो एक तुम बता देते हैं कि भाई उनको फ़ोन कर लो, मैंने कर दिया। तो ये इनकी बहुत बहुत मेहरबानी। तो वाल्थम फॉरेस्ट पाकिस्तान कम्युनिटी फोरम का लिटरेरी अवार्ड इनको मिल चुका है एंड इंटरनेशनल राइटर्स एसोसिएशन यूरोप अवार्ड भी मिल चुका है और अवार्ड भी इनको मिले हैं जिसके बारे में हम बातचीत करते रहेंगे। और ही इज़ वेरी फेमिलियर विद टेलीविजन आल्सो एंड ही प्रेजेंटेड प्रोग्राम्स ऑन मैसेज TV एंड ही इज़ आल्सो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर और जो उर्दू का जो मैगजीन है दस्तक, उनके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं एंड ही इज़ आल्सो डायरेक्टर ऑफ उर्दू तहरीक विच इज़ द उर्दू मैगजीन। तो इनका पहले हम स्वागत कर लें। जनाब मुजफ्फर अहमद मुजफ्फर साहब सलाम अलैकुम और हमारे स्टूडियो में आपका खैर मकदम। ज़ाती वालेकुम सलाम, बहुत नवाजिश आपकी मोहब्बत, आपने इस तफसील से खादिम का जिक्र किया, सलामत हैं। नहीं, इट इज़ माय प्लेजर एंड यू डिज़र्व दैट। तो दूसरे हमारे जो गेस्ट हैं वो है सोहेल ज़रार खालिश साहब। और खलीश साहब राइटर हैं, पोइट हैं, टेलीविजन एंकर हैं और एजुकेशन एंड इमिग्रेशन के एडवाइज़र भी हैं और बहुत सी तफसील है इनके जो कुछ ये करते हैं। एंड ही राइट्स इन उर्दू, ही राइट्स पोइट्री एंड ही स्टार्टेड राइटिंग एट द एज ऑफ 20 एंड आई एम नॉट गोइंग टू टेल यू कितने साल हो गए हैं, इससे इनकी उम्र का पता चल जाएगा। मुझे तो ऐसे लगता है कि हमेशा लिखते ही रहेंगे। तो फाउंडर एंड प्रेसिडेंट ऑफ बज़्मे सुखन लंदन, और बज़्मे सुखन लंदन ने एक दफा मुझे भी निमंत्रित किया था, दावत दी थी और मैं गया था हाउस ऑफ कॉमन्स में। वहाँ आपने बहुत इज्जत मान दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे पास अभी भी वो सर्टिफिकेट है। एंड तो एंकर हैं आप इस्लाम चैनल उर्दू में आप हैं और बज़्मे सुखन नाम इन जो प्रोग्राम आपका नाम है ज़्यादा तौर पर पोइट्री का होगा। तो फेसबुक एंड व्हाट्सएप पर भी आप काफ़ी एक्टिव रहते हैं, मुशायरा ऑर्गेनाइज करती हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं नाज़िम मुशायरा एंड सो ऑन। बहुत से डायरेक्टर हैं जो काफ़ी बिजनेसमैन हैं एंड आल्सो इज डायरेक्टर ऑफ मार्केटिंग एंड एडमिशंस एंड डायरेक्टर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एंड स्टूडेंट रिक्रूटमेंट एंड हेलीफैक्स इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी लंदन कैंपस में भी रहे हैं जी। डायरेक्टर हैं ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एंड स्टूडेंट रिक्रूटमेंट बेनेट इंटरनेशनल कॉलेज, मैनेजिंग डायरेक्टर हेज में हैं SA कंसल्टेंट्स लिमिटेड में। तो PhD कर चुके हैं आप ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में, ये बहुत कम लोगों ने ये किया होगा जो आपने किया, भी PhD की है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में प्रेस्टन यूनिवर्सिटी से। एंड देन रिसर्च टॉपिक्स यू डिड वाज रोल ऑफ HR मैनेजर इन करियर बिल्डअप इन इंटरनेशनल मार्केट, इसके बारे में भी बात करेंगे हम। क्रिटिकल ओवरव्यू ऑफ काउंसलिंग सर्विसेज फॉर स्टूडेंट्स फ्रॉम डाइवर्स एंड बैकग्राउंड्स। हमारे स्टूडियो में आपका स्वागत, बहुत शुक्रिया जनाब आपका। मैं बहुत इस वक्त मशकूर शुक्रगुजार हूँ मैं आपका, और हिंदी में कहते हैं आभारी हूँ मैं आपका कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं आपके इस प्रोग्राम में आ सकूँ जिससे मैंने सीखा है, और आपके इस प्रोग्राम से बहुत अरसे से मैं सीख रहा हूँ। तो मैं प्रोग्राम जब कर रहा था तो पहले मैं आपको नवाजिश था, मैं तो बड़ा आपका जरा नवाजी कि आपने मुझे मौका दिया, बहुत खुशी हुई। तो मैं सबसे पहले आपको पूछता हूँ कि आपने, क्योंकि आपका जो बायोडाटा है उसमें यही है कि आप जो स्टूडेंट्स हैं
ओवरसीज ट्यूटर्स हैं उनको एडवाइस करते हैं एंड वेरियस जो कंपनीज हैं उनके आप मैनेजिंग डायरेक्टर भी हैं कंसल्टेंट्स हैं एंड सो ऑन यू हैव डन पीएचडी इन ह्यूमन रिसोर्सेज तो ये जो स्टूडेंट्स इंडिया से पाकिस्तान से दूसरे ममालिक से आते हैं इनके बारे में अक्सर चर्चा होती रहती है कि वो असली हैं या नकली हैं या क्या है आर द इकोनॉमिक माइग्रेंट्स आर द रियल स्टूडेंट्स एंड देयर आर सम कॉलेजेस आल्सो जिनको गवर्नमेंट ने बंद कर दिया और उसकी वजह से कुछ स्टूडेंट्स दे हैव गॉन थ्रू क्वाइट ए बिटर टाइम सो व्हाट डू यू थिंक ऑफ दिस सिचुएशन देखिए लेट मी टेल यू द ट्रुथ फ्रॉम द बिगिनिंग हमेशा से अब से नहीं कोई 100 साल से 150 साल से बरतानिया जो है वो तालिबे इल्मों की आमाजगा रहा है हर दौर में तालिबे इल्म स्टूडेंट्स यहाँ आते रहे और तालीम हासिल करते रहे तो ये तो एक खासा रहा है बरतानिया का यूके का रहा है हमेशा से आते रहे एक दौर ऐसा आया कि लोगों ने बरतानिया को अपना मुस्तकिल आमाजगा बना ली परमानेंट रेजिडेंट हमने यहाँ लेने के जो लोगों ने इरादे से आना शुरू किया उस वक्त भी सबसे बेहतरीन रूट लोगों ने ये समझा कि उनके लिए स्टूडेंट का वीजा का हुसूल है वो यहाँ आते रहे अपनी तालीम भी मुकम्मल करते रहे तो हम मुख्तलिफ कॉलेजेस से जिनसे मैं मुख्तलिफ हवालों से वाबस्ता रहा वहां मैंने यही नोट किया कि लोग आते हैं तालीम हासिल करने के लिए जनरली ज्यादातर 80% लोग इसीलिए आते हैं और उनका मकसद यहाँ तालीम हासिल करके अपने अपने जिंदगी को बेहतर बनाना होता है लेकिन जाहिर है हर जगह अच्छे बुरे लोग होते हैं वो जरूर होता रहा हाँ इसका जो गलत इस्तेमाल हुआ वो मुख्तलिफ हवालों से मुख्तलिफ लोगों ने गलत इस्तेमाल भी किया जैसे हर चीज के दो पहलू होते हैं इसी तरह इसके भी दो पहलू थे और वक्त के साथ साथ अब तो है अभी तो काफी अरसे से इस किस्म का कोई चीज है ही नहीं अब तो जितने क्योंकि आपकी ये बात तो बिल्कुल दुरुस्त है कि जो लंदन है या कह सकते हैं कि इंग्लैंड है कि ये मरकज रहा है बिल्कुल एंड एवरीबॉडी वांट्स टू कम हियर एंड गेट बेटर बेटर एजुकेशन द प्रॉब्लम आती है जब कुछ लोग आई एम जस्ट सेइंग नॉट ऑल आई एम नॉट जनरलाइजिंग इट दे डोंट वांट टू गो बैक तो उसके बारे में फिर पता चलता है कि गवर्नमेंट को आपको पता चला है कुछ ऐसे कोर्सेज हैं जो अपने ही देश में वो कर सकते हैं बिल्कुल डू यू थिंक जो स्टूडेंट्स यहाँ आते हैं उनको मॉरली स्पीकिंग और एथिकली स्पीकिंग दे शुड गो बैक एंड टेक पार्ट इन द डेवलपमेंट ऑफ कंट्री ऑफ ओरिजिन दे शुड डेफिनेटली गो बैक इफ दे हैव गॉट अपॉर्चुनिटीज लेट मी टेल यू वन मोर थिंग व्हिच कैन बी क्लियर एवरीथिंग अगर अपॉर्चुनिटीज तो हैं देखें अगर एक डिग्री एक शख्स ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में मास्टर्स कर लेता है लेकिन वो फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं है कि वो वहां अपनी इस डिग्री को यूटिलाइज कर सके एक्सपीरियंस भी तो लेना है ना खाली डिग्री लेने का क्या मकसद है तो लोगों को ये ऑप्शन यहाँ मिला कि लोग जॉब करें जॉब करने के लिए पहले पाबंदी नहीं थी पहले लोगों को वर्क परमिट मिल जाते थे और स्टडी वीजा मिल जाया करता था मुख्तलिफ उमूर रहते थे लेकिन फिर वक्त के साथ वो जैसे जैसे कम हुआ तो लोगों ने स्टूडेंट अच्छा फिर पढ़ाई पे तो कोई रोक नहीं लगा सकता किसी की एक शख्स है जिसने मास्टर्स किया वो एमफिल भी करना चाहेगा वो पीएचडी भी करना चाहेगा और अगर उसके पास जराए हैं उसके पास आमदनी के जरिया है बैंक स्टेटमेंट वो पैसे शो कर सकता है उसके पास फीस देने के पैसे हैं और आपने वैसे भी उसके तालीम के अपने नौकरी पर तो पाबंदी लगाई हुई है उसकी तो ठीक है वो अगर पढ़ रहा है तो पढ़ने दे कौन मना करता है और पढ़ रहे हैं लोग मैंने देखा है बहुत से माशाल्लाह लोग हैं जो अपने स्टूडेंट 6-7 मुकम्मल कर रहे हैं हम तो यही दुआ करते हैं कि हर कोई हर किसी का जो जीवन है ना हम भी यहाँ आए हैं अपनी जिंदगी को बेहतर करने के लिए आए और जो स्टूडेंट रहते वो दिया लेकिन प्रॉब्लम यह पैदा होती है कि जो जेन्युइन लोग हैं जी उन पर उंगल उठाई जाती है जो फिंगर उठाई जाती है लेकिन वो गेहूं के साथ धुन पिस जाता है ये हमेशा से बावरा है और इस तरह ही होता रहा है कि बहुत से लोग मैं बहुत शुरू से बता रहा हूँ यानी कि हम सन 2000 से इस फील्ड में हैं मुख्तलिफ हवालों से हमने काम किया हमेशा से मयार को अपनाया है और कोशिश की है कि मयारी जब जो चीज मयार से आगे हुई या हम भी जाहिर इसी माशरे में रहते हैं हम अच्छा बुरा देखते हैं तो हम जाया करते रहे उन चीजों से दरगुजर जिस माशरे की आप बात करें उसमें हम देखते हैं स्पेशली साउथ हॉल में स्लो में ऑल दीस एरियाज जो है वहाँ जो स्टूडेंट्स हैं सम आर सो कॉल्ड स्टूडेंट्स सम जेन्युइन स्टूडेंट्स हु बिकेम विक्टिम ऑफ सम पीपल यू नो बिल्कुल बिल्कुल ये इशू हुआ है सब्ज़ बाग दिखाया एंड एवरीथिंग एंड दे आर इन अ पैथेटिक सिचुएशन सो वी गॉट टू लुक आफ्टर दोस पीपल एज वेल तो कमिंग बैक टू शायरी क्योंकि दैट इज द पर्पस ऑफ दिस प्रोग्राम और इस प्रोग्राम का ये भी मतलब है इसका मुद्दा है वो ये है कि भाई आप
اپنی جو نظم پیش کرتے ہیں، غزل کہتے ہیں، اسٹیج پر جاتے ہیں، کہہ کر اتر جاتے ہیں، تو لوگ کہتے ہیں بھائی کیا کمال کر دیا یا نہیں کمال کر دیا. تو اس پروگرام کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو پرسونا ہے، آپ کی جو آپ کی ویری زندگی ویسے ہے، ناٹ یور پرسنل لائف، آئی ڈونٹ وانٹ گو ان ٹو دیٹ، پیپل ول نو مور اباؤٹ یو وین وی ٹاک اباؤٹ دیز کائنڈ آف تھنگز، یور اوپینین اباؤٹ پالیٹکس اینڈ ادر تھنگ، وی ول ناٹ گو ان ٹو دیٹ مچ پالیٹکس. لیکن آج کل ایک زبردست ڈیولپمنٹ یہ ہو رہی ہے کہ بھائی انڈیا اور پاکستان کے آپ کے رشتے میں ایک دراڑ سی آ گئی ہے، پہلے تو کئی دفعہ آ چکی ہے، اور اس کے بارے میں ہم تو دعا ہی کر سکتے، کچھ کر تو نہیں سکتے لندن میں بیٹھے ہوئے. اور میں چاہوں گا کہ آپ کا کیا خیال ہے اس کے بارے میں. جی ساتھی جی، یہ سیاسی معاملات ہیں، یہ آغاز سے یوں ہی چلتا رہا ہے اور چلتا رہے گا. اس میں کچھ خارجی دباؤ ہوتے ہیں اور سامراج پالیسیاں طے کرتا ہے. تو بہرحال وہی بات کہ ہم کچھ کر تو نہیں سکتے، صرف دعا کر سکتے ہیں، اور بجز دعا کو چارہ بھی نہیں ہے. تو بہرحال آپ نے سامراج لفظ یوز کیا. جی جی جی، وہ اس کو ذرا ایکسپلین کیجئے، کیا مطلب آپ کا؟ یعنی جو خارجی طاقتیں ہیں وہ اس سامراج کے زمرے میں آتی ہیں، کہ جو باہر کے جو ممالک ہیں، جی جی، جو بڑی طاقتیں ہیں، جی جی دے پلے پارٹ ان دس، جی جی جی، یہ سب ان کا کرتا درتا ہے. دیٹ از ڈیبیٹیبل، بٹ تو یہ جو امریکہ میں جو الیکشنز ہو رہی ہیں، 8 تاریخ کو پتہ چل جائے گا کون پریزیڈنٹ بننے والا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ ہوگا یا ہلری کلنٹن ہوگی. بہت سے لوگ جو ہیں بہت اس بات کی ان کو چنتا ہے کہ بھئی اگر ڈونلڈ ٹرمپ بن جاتے ہیں، جس قسم کی وہ بیانات دے رہے ہیں اباؤٹ دا مسلمز، اباؤٹ ادر منورٹی کمیونٹیز اوور دیئر، ویریس ایشوز، یو نو، انکلوڈنگ نیوکلیئر بمب اینڈ واٹ ناٹ، اینڈ ہیونگ اے وال بٹوین میکسیکو اینڈ امیریکا، اگر وہ بن جاتے ہیں تو کیا ہوگا؟ وٹ ڈو یو تھنک؟ دیکھیں، بہت سے لوگ آئے اور بہت سے لوگ گئے. دنیا کے نظام چلتا رہا، ہٹلر بھی یہاں آیا، یہاں نازی بھی آئے، یہاں بہت سے لوگ آئے، آ کے چلے گئے، لیکن دنیا چل رہی ہے، اور بہت سی قوموں کو ختم کرنے کے لیے بہت سے لوگ اٹھے، لیکن وہ ختم ہو گئے. قومیں ساری زندہ ہیں، کون سی قوم ختم؟ کوئی قوم ختم نہیں. بالکل صحیح، جوج نہیں ختم ہے، مسلم نہیں ختم، افلاطونی بھی لگتی ہیں، سب بالکل لگتی ہیں. میرا مطلب ہے ٹو ہیو اے وال ان دی 21st century، کیونکہ چائنا کی جو پرانی وال ہے وہ تو لوگ صرف دیکھنے جاتے ہیں. ایسی ایک وال بنانی وچ ول کاسٹ something like $20 billion. Hillary Clinton said it will cost $30 billion. You know, these kind of things are unbelievable. But I feel is that about that man is that generally جو پولیٹیشین ہے نا، وہ ایسی باتیں کرنا چاہتی ہیں جس کے ذریعے وہ دوسرے لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑ سکے، اپنی ووٹ. ان کا مقصد یہی ہوتا ہے. آئی ڈونٹ تھنک پریکٹیکلی ہی کین ڈو آل. آج کا دور یہی ہے نا، دیکھیں جو ٹینشن ہے، مسلمز ول ناٹ بی الاؤڈ ٹو انٹر انٹو دی کنٹری، از نان سینس. ہاؤ کین اٹ بی پوسیبل؟ سو دیٹ از وہ مسلم وہاں کام کر رہے ہیں، کتنے زیادہ پاپولر ہے، کتنا وہ ان کا حصہ ہے اس میں، وہاں جو اپنا شراکت داری ہے وہ کام کر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، ہر فیلڈ میں، اور صرف وہیں نہیں دنیا بھر میں. تو یہ تو ایک دیوانے کی بات ہے. چلو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اور ہم تو یہی چاہتے ہیں کہ بھائی ایک ایسا پریزیڈنٹ ہونا چاہیے جو ڈیموکریٹک ہو، اور جیسے ہلری کلنٹن ہے، نہ صرف امریکہ کے لیے بلکہ دنیا کے لیے، جو بھی ہے نیک نیت ہو اور عوام کی بھلائی چاہتا ہے، ہمارے جو ممالک ہیں ان کا بھی خیال رکھیں. جی، میں اس میں ایک بات اور ایڈ کرنا چاہوں گا. دیکھیں، بنیادی طور پہ ہم جو لکھاری ہیں، جو ہم شاعر ہیں، جو ہم رائٹرز ہیں، ہمارا کام ہے امن کا بیج بونا، امن کو پروائیڈ جو ہے نا، تبلیغ کرنا. بالکل صحیح، تو ہم وہی کرتے رہیں گے، قلم سے یاد کریں گے. ہمارا طور پہ کام ہے نہیں، ہمارا ویسے تو پریم پیار، ہمارا پیغام تو وہی بات، محبت، امن، امان. جی چلیے، تھوڑی سی بات ہو گئی، اچھی بات ہوئی، کیونکہ پیپل آر بالکل ضرور دس پریزنٹ ٹائم پیپل آر تھنکنگ اباؤٹ ایو ریفرینڈم آلسو، بٹ ہیز ہیپن ٹو ڈے، اٹس اے ویری ہاٹ ٹاپک، اینڈ دین امریکہ کا ہاٹ ٹاپک ہے، انڈیا پاکستان کا ہے، تو وہ بات چلتا رہے گا، یہ تھوڑی ضروری ہوتی ہے. یہ تو خلیش صاحب، جی بتائیے کہ آپ نے کب لکھنا شروع کیا؟ کہ آپ نے کہا جی ایٹ دا ایج آف 20، تو میں تھوڑا بہت تو اندازہ ہوگا، نالا ہو گیا مجھے بھی. میں کہتا ہوں نا، وہ کہا جاتا ہے نا کہ رونا اور گانا سب کو آتا ہے، تو میں کہتا ہوں شاعری بھی سب کو آتی ہے، ایسا نہیں کہ نہیں آتی. اپنے الفاظ کے بیان کا ذریعہ کچھ لوگ اس کو بنا لیتے ہیں، کچھ اس کو صفحہ قرطاس پہ بکھیر لیتے ہیں، کچھ لفظوں کے موتی بکھر لیتے ہیں، تو چل جاتا ہے. اصل میں شاعری نام ہی رونے کا ہے، رونے کا. تو اپنا اپنا ایک دور ہوتا ہے، حالات ہوتے ہیں، اور اس میں بہت بڑا ہاتھ گھریلو حالات کا ہوتا ہے. یعنی کہ میں نے جس ماحول میں پرورش پائی، اللہ مغفرت کرے میرے ماموں مرحوم کی، میری والدہ کی، کہ انہوں نے ہمیں نہ صرف ہاتھوں ہاتھ لیا بلکہ ہمیں زبان سکھائی، ہر موڑ پہ ہمیں ٹوکا میرے ماموں نے، میری والدہ نے، کیونکہ میری ننیہال میں پرورش ہوئی، اور انہوں نے بہت خلوص نیت کے ساتھ الفاظ ہمارے زبانوں میں، دلوں میں ڈالے، ہمیں محبت کروائی شاعری سے. جی جی، ہمیں سکھایا کہ دیکھو شاعری یہ ہوتی ہے، قصے سنائے. جگر مراد آبادی صاحب، مظفر بھائی ان پہ زیادہ روشنی ڈالیں گے،
वो हमारे घर में एक जीती जाती जागती शख्सियत थे। कुमार बारा बंकवी साहब एक जीती जागती शख्सियत के तौर पर मौजूद थे जिनसे हम इस्तेफादा हासिल करते रहे। फिर मेरे अपने नाना, अल्लाह उनकी मगफरत करे, लतीफ असर कानपुरी साहब, बड़ा जबरदस्त उनका जौक था, बड़ी किताबें उन्होंने लिखी, तो एक माहौल तो बचपन से हमें मिला। सो थोड़ा आपने बता दिया कि भाई क्योंकि एक बहुत माना रखती है ये चीज़ के भाई अगर फैमिली में किसी को दिलचस्पी हो जो आप करते हैं, शायरी करते हैं, तो दैट इज एन एडेड बोनस। कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जिनके परिवार में वो कहते हैं ये क्या कर रहा है यार, है ना, जो ऐसे तो आप खुशकिस्मत हैं कि भाई बिल्कुल बिल्कुल अल्लाह की तरफ से बड़ा इनाम था अल्लाह का ये कि हमें इस बात पर हाथ पकड़ के सिखाया गया। यानी कि मुझे याद है कि मेरे मामू कहा करते थे कि आओ बेटा तुम्हें एक शेर सुनाए, कि गालिब का एक शेर है, कौन याद करेगा, थी बिना तुम नाशे गर्दूं दिन के पर्दे में नेहा, शब को जी में क्या आई कि उरिया हो गई। अब अच्छा तुम बताओ उरिया का क्या मतलब होता है, शब का क्या मतलब होता है, नेहा का क्या मतलब होता है। ये तरबियत होती थी, हम सड़क पे हम गिरते गिर जाते थे तो वालदा कहा करती थी गिरते हैं शह सवारी मैदान जंग में, उठो बेटा कोई बात नहीं। तो ये जब जुमले आप सुनेंगे बचपन से, शेर व शायरी आपके कान में पड़ेगी तो ला मुहाला आप खुद भी कुछ कहने लगेंगे ना, उसी जबान से आप निकलेंगे, चराग से चराग जलता है। तो आपकी जो बैकग्राउंड है, आपकी फैमिली बैकग्राउंड, वो ज्यादा कानपुर का जो एरिया उसके असल में, मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा तो जो ताल्लुक है वो पाकिस्तान से, हम कराची में मैं पैदा हुआ, मेरी वालदा जो थी वो, और मेरा ननिहाल जो है वो कानपुर से ताल्लुक रखता है, और जो ददिहाल है वो आगरे से ताल्लुक रखता है, क्योंकि 1947 से पहले तो कोई हदबंदी नहीं थी। जी जी बिल्कुल। और आपको जो सीमा नहीं है, जब मेरे हैं वो पाकिस्तान से, अब पाकिस्तान कहने लगे हैं तो ऐसा इस जबान की तो कोई हदबंदी आज भी नहीं है। देखिए ना, होनी नहीं चाहिए, फनकार की शायर की इसकी तो कोई हदबंदी कर ही नहीं सकता, कौन करेगा, इसको रोक कौन सकता है। तो जो बोर्न इन कराची है ना, जी जी, तो मैं एक सवाल मेरे जहन में आता है, जो इलाकाई जबानें हैं पाकिस्तान में, फॉर एग्जाम्पल मैं तो पंजाबी के बारे में बात कर सकता हूँ, और पंजाबी जो है, देयर आर मोर पंजाबीज लिविंग इन पाकिस्तान देन इवन इन इंडिया। तो पंजाबी की जो ट्रेजेडी वो ये है कि जो स्क्रिप्ट है पंजाबी की, जो फॉन्ट है, लिपि जिसे कहते हैं, वो दो लिपिज हैं। जी बिल्कुल। एक लिपि जो गुरमुखी है, वो गुरमुखी जो लिपि है दैट इज एक्चुअली द परफेक्ट लिपि फॉर पंजाबी, जो फोनेटिक्स हैं, जो साउंड्स हैं उसमें ज्यादा होती हैं। तो पाकिस्तान में शाहमुखी कहते हैं उसे, लेकिन वो फारसी स्क्रिप्ट होती है, उसमें वो उर्दू लिखते हैं। तो सिंधी जबाने हैं, बलूची जबाने हैं, दूसरी बहुत सी इलाकाई जबाने हैं, हर किसी को अपनी जो अपनी मादरी जबान होती है उससे प्यार होता है, उसे इश्क होता है, वो चाहते हैं कि भी ये कायम रहे। डू यू थिंक द पाकिस्तानी जो हुकूमत है वो इनक्रेज करती है इलाकाई जबान को वहाँ? जी, मैं इस पर बिल्कुल आपसे कहूँगा कि बहुत ज़्यादा इनक्रेज करती है, ख़ासकर हमने सिंध में, मैंने नवी जमात तक, नाइन्थ क्लास तक सिंधी को एज ए सब्जेक्ट, कंपल्सरी सब्जेक्ट पढ़ा है। इसी तरह पंजाब में मुख्तलिफ जबानों में मुख्तलिफ जगह, यकीनी तौर पर आप गुरमुखी या शाहमुखी की बात जरूर कर सकते हैं, लेकिन जबान को पढ़ाया जाता है, मादरी जबान में पांचवी जमात तक तालीम लाजमी है, और हमने पश्तो की जो जबान है वो ज्यादा सही बताएंगे, वहां भी पढ़ाया जाता है, और न सिर्फ पढ़ाया जाता है बल्कि इलाकाई जबानों में प्रोग्रामात भी आते हैं। और मैं एक बात सॉरी आपकी और उसमें बात कहूंगा कि ये वही मसला हुआ जो उर्दू के साथ शायद हिंदुस्तान में हुआ होगा, कि उन इलाकों में जहां उर्दू पैदा हुई थी वहाँ बड़ा हुआ है। में जब पाकिस्तान हिंदुस्तान की वो तकसीम हुई थी, आई यूज टू रीड एंड राइट इन उर्दू, लेकिन उसके एकदम बाद उसको स्टॉप कर दिया गया, क्योंकि जो जबाने हैं इसका नुकसान तब होता है जब हम मजहब से जोड़ते हैं, ये बात हुई है, क्योंकि गुरमुखी इसलिए कहा जाता है उस स्क्रिप्ट को बिकॉज गुरु ग्रंथ साहिब जो है उसमें लिखा गया था, तो उसका नाम गुरमुखी रख दिया। अगर इसका और कोई नाम होता शायद चलो। तो आप थोड़ा हो जाए, क्योंकि हमारे जो व्यूअर्स जी जी होना चाहिए, होना चाहिए, बल्कि हमारे बैठे हैं माशाल्लाह सोहेल भाई, चलो आप शुरू करते हैं, जैसा आप बेहतर समझे, इंशाल्लाह ताला जैसे आप बेहतर समझे जी, वरना गुफ्तगू का अपना मजा है। वेल जी, हाँ वो अपनी जगह है, लेकिन मुज़फ्फर भाई का कलाम मौजूद और कलाम तो थोड़े हमारे व्यूज में गेट अप होते हैं जब मैं कहता हूँ कि भाई उर्दू की शायरी का आज मजा होगा, तो वो कह के भी बातें कर रहे हैं, सिर्फ शायरी नहीं चला रहे, इन्हें शायरी शायरी भी होगी जी। अच्छा साथी सोहेल भाई, एक पुरानी गजल सामने आ गई है, तो पेश करता हूँ। अर्ज क्या है, जलाकर दामने हस्ती, जलाकर दामने हस्ती, दामने हस्ती
चिरागां कर लिया मैंने, जलाकर दामने हस्ती चिरागां कर लिया मैंने, अभी दिवाली जहां को सूरत आईना हैरा कर लिया मैंने, जहां को जलाकर दामने हस्ती चिरागां कर लिया मैंने, जहां को सूरत आईना हैरा कर लिया मैंने, और बड़ा उलझा हुआ था फिक्रे दौरा में दिले महजूं। देखिएगा, बड़ा उलझा हुआ था फिक्रे दौरा में दिले महजूं, इसे भी आशनाए सोज पिन्हा कर लिया मैंने। शुक्रिया, शुक्रिया, बहुत अच्छा। इसे भी आशनाए सोज पिन्हा कर लिया मैंने, अशेर के नमुस्सा सरबकफ पाओगे गुलजारे मोहब्बत में, नमुस्सा सरबकफ पाओगे गुलजारे मोहब्बत में, लहू में डूब कर जश्ने बहारा कर लिया, लहू में डूब कर जश्ने बहारा कर लिया मैंने। शेर के शबे दीजूर कटती ही नहीं सहराए वहशत की, क्या बात है। मैं थोड़ी गुस्ताखी कर जी जी जरूर वो आ रहा है कि भी ब्रेक कर जी जी जरूर जरूर जी जी जरूर। तो दोस्तों, आज हमारे पास सोहेल जरार खलीश साहब है और मुजफ्फर अहमद मुजफ्फर साहब, दो बहुत टॉप के उर्दू के शायर हैं। हमारी खुशकिस्मती है कि इन्होंने मान ली मेरी बात के आ जाओ भाई, कुछ सुनाओ अपना। तो थोड़ी सी ब्रेक लेंगे, उसके बाद ये दोस्तों वेलकम बैक। आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम का नाम है साथी के संग संग, जिसका मतलब ये है कि भी मेरी ईमेल आईडी आप देखेंगे स्क्रीन पर, उस पर प्लीज़ सेंड मी एन ईमेल एंड टेल मी हाउ यू लाइक दिस प्रोग्राम। नॉट ओनली दिस, एक्चुअली इफ यू गो ऑन यूट्यूब यू कैन सी नीली 200 ऑफ माय प्रोग्राम्स, एंड वहाँ जाकर ऑल यू गॉट टू डू इज जस्ट क्लिक डॉक्टर साथी लुधियानवी, यू विल बी एबल टू सी दैट। एंड इसके साथ साथ जो है मैं बताना चाहता हूँ कि ये जो हमारा अप प्रोग्राम आ रहा है, इट इज़ कमिंग लाइव ऑन यूट्यूब, और यू गॉट टू डेज क्लिक MATV चैनल नेशनल, और वहाँ आना शुरू हो जाएगा। एंड आल्सो दिस कम्स ऑनलाइन www.matvchannel.com एंड आल्सो ऑफ कोर्स ऑन स्काई चैनल 793। तो हमारे पास जो गेस्ट हैं सोहेल जरार खलीश साहब और जनाब मुजफ्फर अहमद मुजफ्फर साहब, उर्दू के बुलंद शायर हैं। इनसे बातचीत भी हो रही है, शेर व शायरी भी हो रही है। सबसे पहले मैं माजरत चाहूंगा कि आपका वो गजल आप कह रहे थे, कोई बात नहीं, तो मैंने इंटरप्ट कर दिया, कोई बात नहीं। तो क्या करें, वक्त भी जरूरी है, टाइम की पाबंदी है, वक्त भी जरूरी है। तो मैं पेश करता हूं, दुकान भी खोलनी पड़ती है, पड़ती है, दुकान का सवाल आ जाता है। अच्छा, गिरा का शेर देखिए, शबे दीजूर कटती ही नहीं सहराए वहशत की, शबे दीजूर कटती ही नहीं सहराए वहशत की, ये किस उम्मीद पर घर को बयाबा कर लिया मैंने, किस उम्मीद पर घर को बयाबा कर लिया, बहुत ये किस उम्मीद पर घर को बयाबा कर लिया मैंने। और मकता देखे कि यही खुनाबा अफशानी मुजफ्फर अपनी किस्मत है, यही खूनाबा अफशानी मुजफ्फर अपनी किस्मत है। चलो अच्छा हुआ खुद को गजल खान कर लिया मैंने, चलो अच्छा हुआ खुद को गजल खान कर लिया, यही खूनाबा अफशानी मुजफ्फर अपनी किस्मत है, चलो अच्छा हुआ खुद को गजल जियो। हाँ जी, अब मुजफ्फर भाई के बाद कलाम पढ़ना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। अब मैं कोशिश करूंगा कि थोड़ा सा रंग, ऐसे लोगों से हम सीखते हैं भाई। नहीं नहीं सर, हम तो आपसे सीख रहे हैं। कोशिश करूंगा चार शेर तरन्नुम से सुनाने की। वाह क्या बात है, अता कीजिए। माशाल्लाह, रो रहा हूँ बरसों से चाह में जिसकी जार जार, वाह वाह वाह, रो रहा हूँ बरसों से चाह में जिसकी जार जार, दिल मेरा लपकता है
उस तरफ ही बार दिल मेरा लपकता है उस तरफ ही बार बार और इश्क के शराबों से आगही के रस्ते तक क्या कहने इश्क के शराबों से आगही के रस्ते तक जीत उसकी साथी थी मेरी साथी हार हार जीतू उसकी साथी थी मेरी साथी हार हार और शेर देखिएगा साथी साहब आपके लिए था इससे पहले वाला शेर तो कि जीत उसकी साथी थी मेरी साथी हार हार मैं समझ गया इश्क से जुदाई तक ये सब कल भी है इश्क से जुदाई तक सारे अक्स धुंधले हैं इश्क से जुदाई तक सारे अक्स धुंधले हैं बस हमें है याद अब तक उसका मुड़ना बार बार बस हमें है याद अब तक उसका मुड़ना बार बार बस हमें है याद अब तक मुजफ्फर भाई शेर देखिएगा अता कीजिए मुक्ता है कि आ गए हैं मंजिल तक पर ये हालत है खलिश आ गए हैं मंजिल तक पर ये हालत है खलिश रूहो दिल हुए जख्मी और लिबास तार तार रूहो दिल हुए जख्मी और लिबास तार तार रो रहा हूँ बरसों से चाह में जिसकी जार जार दिल मेरा लपकता है उस तरफ ही बार बार क्या जी का क्या तरन्नम है जी बहुत शुक्रिया बहुत मजा आ गया बहुत शुक्रिया तो आपकी जो मादरी जबान है वो सिंधी है मेरी मादरी जबान उर्दू है क्योंकि मेरी वालदा जो थी वो उर्दू बोलती थी मादरी जबान माँ से निकलती है तो माँ उर्दू बोलती थी लेकिन मैं जिस धरती में जन्म लिया है मैंने वो सिंधी है और मैं फख्र करता हूँ कि मैं सिंधी हूँ और मैं सिंधी जबान बड़े अच्छे से बोलने की कोशिश भी करता हूँ और हम अक्सर बोल भी लिया करते हैं तो मेरा सवाल दरअसल उससे ही ताल्लुक रखता था कि भाई अगर आप सिंधी हैं तो सिंधी में भी कुछ लिखा जाए हाँ ये आपने अच्छी तवज्जो दिलाई है और हमें एक जमाने में जब हम स्कूल में थे तो हमें इसकी तहरीक दिलाई जाती थी तरगीब दिलाई जाती थी कि हम कुछ सिंधी में मजामीन लिखें शायरी तो मैंने कभी नहीं की उसमें सिंधी में लेकिन मजामीन जरूर कहीं ना कहीं बचपन में कभी तरतीब दिए होंगे तो यकीनन होंगे और कोशिश करते हैं कि लिखा जाए बड़ी बड़ी मीठी जबान है सिंधी बड़ी बड़ी खूबसूरत जबान है तो हो जाए कुछ और फिर जी मैं असल में मुजफ्फर भाई बैठे हैं और वो हमारे उस्ताद हैं और हम उनके आगे बड़ा परेशान होते हैं लेकिन कोशिश कर रहे हैं कि कुछ ना कुछ सुनाएं एक गजल है जमाना कितना बदल गया है उससे टेलीफोन से हाँ जी बस यही चल रहा है आजकल बरकी बरकी सहूलत पैदा हो गई है इजाजत है जी जी अता की माशाल्लाह सुना है आज आपसे सुना है ज्यादा सुना है क्योंकि पहली दफा आए शजरे सायादार बनते जा रहे हैं वाह साथ ही देखिएगा सुना है शजरे सायादार बनते जा रहे हो बहुत अच्छा हर एक शख्स के दिलदार बनते जा रहे वाह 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 क्या कहने सुना है क्या बात शजरे सायादार बनते जा रहे हो हर एक शख्स के दिलदार बनते जा रहे हो किसी के वास्ते हो नरमो शीरी वाह किसी के वास्ते हो नरमो शीरी किसी के वास्ते तलवार बनते जा रहे हो किसी के वास्ते हो नरमो शीरी किसी के वास्ते तलवार बनते जा रहे हो और साथी भाई शेर देखिएगा कि मुझे तो देते थे तुम दर्स बेवफाई गुनाह मुझे तो देते थे तुम दर्स बेवफाई गुनाह
اور خود اس قبیلے کے سردار بنتے جا رہے ہیں. مجھے تو دیتے تھے تم درس, بے وفائی گناہ, خود اس قبیلے کے سردار بنتے جا رہے ہو اور کبھی گوارا نہ تھا جن کے روبرو ہونا. کبھی گوارا نہ تھا جن کے روبرو ہونا, انہی رقیبوں کے اب یار بنتے جا رہے ہیں. کبھی گوارا نہ تھا جن کے روبرو ہونا, انہی رقیبوں کے اب یار بنتے جا رہے ہو. اور ابھی آپ نے دیوار کا تذکرہ کیا تو دیکھیے گا, کوشش کی ہے کہ گرا رہے ہو غیروں کے بیچ دیوارے. گرا رہے ہو غیروں کے بیچ دیوارے اور میرے سامنے دیوار بنتے جا رہے ہو. کیا بات, دیکھا کیا کہنے. گرا رہے ہو, گرا رہے ہو, بہت شکریہ بہت شکریہ. گرا رہے ہو غیروں کے بیچ دیوارے اور میرے سامنے دیوار بنتے جا رہے ہو. اور تمام شب کی ریاضت میں رو کے مانگا تھا, تمام شب کی ریاضت میں رو کے مانگا تھا, تم ان دعاؤں کا انکار بنتے جا رہے ہو. کیا بات, تمام شب کی ریاضت میں رو کے مانگا تھا, تم ان دعاؤں کا انکار بنتے جا رہے ہو. اور اس کا مقطع ہے, مظفر بھائی تھوڑا سا دیکھیے گا, آپ بھی دیکھیے گا. ہماری ایک کیٹیگری ہوتی ہے, ہماری ایک قوم ہوتی ہے جس کو منافقین کہتے ہیں, اس کا تعلق کسی جگہ سے جوڑا جاتا ہے. وہ میں نے شعر میں لانے کی کوشش کی ہے کہ منافقین کے رہتے ہو درمیاں خوشباش. دیکھیے گا میرا نام بھی اس میں آئے گا, کہ منافقین کے رہتے ہو درمیاں خوشباش, خلش کیوں مسجد زرار بنتے جا رہے ہو. مسجد زرار کیا فٹ کیا, دیکھیں نا پرانی تاریخ سمیٹ دی آپ نے. منافقین کے رہتے ہو درمیاں خوشباش, خلش کیوں مسجد زرار بنتے جا رہے ہو. یہ آپ کا حصہ ہے, آپ سے سیکھا سر, آپ سے سیکھا, آپ سے سیکھا. مبارک ہو ایسا شعر کہنے کے, بہت شکریہ. سنا ہے شجر سایہ دار بنتے جا رہے ہو, ہر ایک شخص کے دلدار بنتے جا رہے ہو. مجھے تو دیتے تھے تم درس, بے وفائی گناہ, اور خود اس قبیلے کے سردار بنتے جا رہے ہو. بہت شکریہ. بتا دوں کہ مظفر بھائی تو گولڈ میڈلسٹ ہیں اور اتنے مطلب آپ کے جو شاعر, ہمارے ایک شاعر ہوتے تھے ان کا نام تھا ڈاکٹر ہربھجن سنگھ. جی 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 جی, ان کے بارے میں تھا کہ بھائی پاؤں سے لے کر سر کی چوٹی تک وہ شاعر ہی شاعر تھے. تو آپ کا جو انداز ہے بات کرنے کا, وہ سارا کچھ آپ کو یہی کہتا بھی گولڈ میڈلسٹ سے بھی زیادہ کچھ ہونا. کیا بات, بہت اچھی بات کی. جی ساتھی شکریہ. ایک آگرہ کے ہمارے شاعر میر تقی میر, جی ان کی زمین میں ایک تازہ غزل ہو گئی تھی, جی جی, تو وہ پیش خدمت ہے. جی ارشاد سوری بھائی, دیکھیے جی عرض کیا ہے. کوئی محروم محبت نہ رہا میرے بعد. ساتھی جی دیکھیے گا, کوئی محروم محبت نہ رہا میرے بعد, رنگ لائی میری تاثیر دعا میرے تاثیر دعا میرے بعد. کوئی محروم محبت نہ رہا میرے بعد. بہت اچھا. اسے دیکھیے کہ آج عیسیٰ کی طرح دار پہ کھینچے ہیں مجھے. چاہتے جی آج عیسیٰ کی طرح دار پہ کھینچے ہیں مجھے, مجھ پہ روئے گی یہ مخلوق خدا میرے بعد. کیا بات ہے, مجھ پہ روئے گی یہ مخلوق خدا میرے بعد. میرے بعد مجھ پہ روئے گی یہ مخلوق خدا میرے بعد, اور میرے مٹنے سے ہوئے گویا قفس سے آزاد. میرے مٹنے سے ہوئے گویا قفس سے آزاد, نہ رہا کوئی گرفتار بلا میرے بعد. کیا بات ہے, میرے مٹنے سے ہوئے گویا قفس سے آزاد, نہ رہا کوئی گرفتار بلا میرے بعد, نہ رہا کوئی گرفتار بلا میرے بعد. اور ایسی روٹھی ہے مشیت سے تیری رب کریم, ایسی روٹھی ہے مشیت سے تیرے رب کریم, پھر چمن میں نہ گئی باد صبا میرے بعد.
پھر چمن میں نہ گئی باد صبا میرے بعد، پھر چمن میں نہ گئی باد صبا میرے بعد. اسے دیکھے کہ صبح دم آتی ہے اس سوختہ سامانی میں، صبح دم آتی ہے صبح دم آتی ہے صبح دم آتی ہے اس سوختہ سامانی میں، باغ سے نالائے بلبل کی صدا میرے بعد، باغ سے نالائے بلبل کی صدا میرے بعد، باغ سے صبح دم آتی ہے اس سوختہ سامانی سے، باغ سے نالائے بلبل کی صدا میرے بعد. اور شعر دیکھیے کہ یہ آپ دونوں کی نظر ہے اور سامعین کی بھی، ممکن ہے کسی قابل ہو. میری جانب سے کوئی جا کے کہے مجنو سے، میری جانب سے کوئی جا کے کہے مجنو سے، خاک صحرائے تمنا نہ اڑا میرے بعد. آپ نے تو لکھ کے قلم توڑ دیا بھائی جان، بالکل یہ تو ختم ہو گیا. آپ کی محبت ہے، آپ کی محبت مجنو کو میری جانب سے، میری جانب سے، میری ولوں، میری جانب سے کوئی جا کے کہے مجنو سے، خاک صحرائے تمنا نہ اڑا میرے بہت خوب، خاک صحرائے تمنا نہ اڑا میرے بعد، نہ اڑا میرے بعد. اور شعر دیکھے کہ وہ جو لکھا تھا کبھی خون جگر سے میں نے، وہ جو لکھا تھا کبھی خون جگر سے میں نے، مٹتا جاتا ہے وہی نقش وفا میرے بعد، مٹتا جاتا ہے وہی نقش وفا میرے بعد. ایک ایک شعر مٹتا جاتا ہے، عنایت ہے، عنایت ہے. آج کل تو لاکھ بھی کچھ نہیں رہا، کروڑوں کی بات کرو. مہربانی ہے، مہربانی، لاکھ پونڈ کی بات ہو رہی ہے، پونڈ کیا، ٹھیک ہے، مہربانی. مٹتا جاتا ہے وہی نقش وفا میرے بعد، اور تجھ پہ الزام محبت نہ لگا دے دنیا، تجھ پہ الزام محبت، نہ لگا دے دنیا، آ کے تربت پہ یوں آنسو نہ بہا میرے بعد، تجھ پہ الزام محبت نہ لگا دے دنیا، آ کے تربت پہ یوں آنسو نہ بہا میرے بعد، تجھ پہ الزام محبت نہ لگا دے دنیا. اسے دیکھے کہ رنج تو یہ ہے مظفر کہ وہ پیمان شکن، رنج تو یہ ہے مظفر کے وہ پیمان شکن، رنج تو یہ ہے مظفر کے وہ پیمان شکن، لب پہ لایا نہ کبھی حرف دعا میرے بعد. رنج تو یہ ہے مظفر کے وہ پیمان شکن، لب پہ لایا نہ کبھی حرف دعا میرے بعد، لب پہ لایا نہ کبھی حرف دعا میرے بعد، رنگ لائی میری تاثیر دعا میرے بعد. بہت اچھا. بہت سے لوگ جب اردو کی بات کرتے ہیں نا، وہ تو ہمیشہ وہ کوٹ کرتے ہیں فیض احمد فیض کو، کیونکہ وہ ریسنٹ فیض احمد فیض صاحب، احمد فراز صاحب، لیکن ہمارے پاس بیٹھے ہیں، بالکل بالکل، ہی از دا فیوچر، بالکل، اور اینڈ پریزنٹ آف اردو پوئٹری، بالکل، بہت خوب، بہت خوب. آپ بھی بہت خوب ہیں، بس ہم تو سیکھ رہے ہیں، ہم تو سیکھ رہے ہیں. میں مظفر بھائی نے ابھی ایک بڑی خوبصورت غزل سنائی ہے، تو میں کوشش کروں گا کہ مظفر بھائی کا رنگ لانے کی کوشش کروں گا. بڑی مشکل ہے کہ وقت ستم ظریف بحالی ہی بہت ہے، وقت ستم ظریف بحالی ہی بہت ہے، اس بے وفا سے جان بچالی ہی بہت ہے. بحالی بہت ہے نا، وقت ستم ظریف بحالی ہی بہت ہے، سب کچھ اس میں ادا ہو گیا. وقت ستم ظریف بحالی ہی بہت ہے، اس بے وفا سے جان بچالی ہی بہت ہے، اور آداب دلبری سے واقف رہے رقیب. آداب دلبری سے واقف رہے رقیب، ہم کو جگر کی سوختہ حالی ہی بہت ہے. آداب دلبری سے واقف رہے رقیب، ہم کو جگر کی سوختہ حالی ہی بہت ہے. اور اب یہ جو حالات، آپ ابھی سیاست کا ذکر ہو رہا تھا، تھوڑا سا اس میں رنگ کھینچا ہے کہ رت کی سیاہ ہواؤں آؤ نہ اب چمن میں، رت کی سیاہ ہواؤں آؤ نہ اب چمن میں، بربادیے چمن کو مالی ہی بہت ہے. رت کی سیاہ ہواؤں، حالات ہے نا، رت کی سیاہ ہواؤں آؤ نہ اب چمن میں، بربادیے چمن کو مالی ہی بہت ہے، اور آؤ کہ ہم بتائیں حالت جنوں کی کیوں ہے.
آؤ کہ ہم بتائیں حالت جنوں کی کیوں ہے، اہل خرد نے جان نکالی ہی بہت ہے. مظفر بھائی آپ کی نظریں شیر کے، آؤ کہ ہم بتائیں حالت جنوں کی کیوں ہے، اہل خرد نے جان نکالی ہی بہت ہے. المیہ ہے، اہل خرد نے جان نکالی ہی بہت ہے. اور اس کا مقطع ہے کہ دیکھیے گا کہ دھندلا سا ایک تصور، یہ ہر عاشق کا ہوتا ہے کہ دھندلا سا ایک تصور رہ جائے بس ذہن میں، دھندلا سا ایک تصور رہ جائے بس ذہن میں، ان سے خلیش ربط خیالی ہی بہت ہے. بہت دھندلا سا ایک تصور رہ جائے بس ذہن میں، ان سے خلیش ربط خیالی ہی بہت ہے. وقت ستم ظریف بحالی ہی بہت ہے، اس بے وفا سے جان بچا لی ہی بہت ہے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. تو تھوڑی سی بات ایک اور کر لیں کہ اردو پاکستان میں نیشنل زبان ہے، قومی زبان ہے، ظاہرہ طور پر زندہ رہے گی اور رہ رہی ہے، اور اس کو بہت سپورٹ بھی مل رہی ہے. تو ڈو یو تھنک دا نیکسٹ جنریشن جو ہے پاکستانیوں کی، وہاں کی نیکسٹ جنریشن جو ہے، وہ اردو سے ان کو اتنی ہی دلچسپی ہے جتنی ہونی چاہیے، یا انگریزی کی طرف تھوڑا؟ دیکھیں، میں میری سمجھ سے اردو پاکستان کی رابطے کی واحد زبان ہے. اگر ایک پنجابی ایک سندھی سے، یا ایک سرائیکی ایک سندھی سے، یا ایک پلوچی ایک پٹھان سے، ایک پٹھان ایک سندھی سے بات کرے، ہندی ہے بالکل، تو وہی زبان ہے. شاید انڈیا میں تو انگلش زیادہ ہے، اس لحاظ سے رابطے کی زبان ہے زیادہ ہے. لیکن الحمد للہ پاکستان، کیونکہ ہمارے یہاں جو میڈیم ہے، مانا کہ بہت زیادہ انگریزی کا رجحان بڑھ گیا ہے، لیکن پھر بھی اردو، اس کی وجہ ہے کہ اس کو بچایا ہے پنجاب کے لوگوں نے، اس کو کسی نے نہیں بچایا. 60% پاکستان کی آبادی ہے پنجاب پہ مشتمل. پنجابی اگر ایک پنجابی کو خط لکھتا ہے، وہ آپ کی والی بات، تو وہ اردو میں لکھتا ہے، وہ پنجابی میں نہیں لکھتا. بولتے سب اپنی اپنی لینگویجز ہیں، لیکن لکھنے میں کام کیا ہے کہ پنجابیوں نے بچایا. آپ نے بالکل ٹھیک بات کہی، بٹ آن دا کاسٹ آف سمبل سے. ہاں بالکل، آن دا کاسٹ آف دیئر اون لینگویج. چلو یہ کام جو چلتی رہیں گے، لیکن یہ کہ انڈیا کی جو بات ہے، بہت بڑا ملک ہے، اور جو ساؤتھ ہے نا، ساؤتھ کے جو لوگ ہیں وہ ہمیشہ ریزسٹ کرتے رہے ہیں ہندی کو. وہ کہتے ہیں کہ وی وڈ لائک ٹو اسپیک ان انگلش اور دیئر اون. تو ایسے کچھ کانفلکٹ رہتے ہیں زبانوں کی وجہ سے. تو جناب، یہ بہرحال پاکستان میں اردو کا مستقبل تابناک ہے، اور اب ایک رجحان پیدا ہو گیا ہے ہمارے نوجوانوں میں، ایک خاص ایک توانائی پیدا ہو گئی ہے، اور وہ شعر و ادب کی طرف آ رہے ہیں. اس کی مثال ماشاءاللہ ہمارے سہیل بھائی ہیں یہاں پہ، کیونکہ میں ٹیلی ویژن پروگرام دیکھتا رہتا ہوں. مزید ہمارے ماشاءاللہ جو نوجوان ہیں لکھنے والے جی، اور وہ افسانے لکھ رہے ہیں، غزلیں لکھ رہے ہیں، نظم لکھ رہے ہیں، اور وہ ماشاءاللہ نئی نئی اصطلاحات ایجاد ہو رہی ہیں، اور ایک رجحان اب پیدا ہو گیا دوبارہ اثر نو، اور انشاءاللہ ہم مطمئن ہیں اس چیز سے. کیونکہ جو گائکی بھی ہے نا، چلو ایک دوسرا ٹاپک ہے، جو گائکی بھی ہے اس بھی میں بیکاز ریڈیو وغیرہ سے جڑے ہوئے ہونے کی وجہ سے میوزک تو ہم پلے کرتے ہی رہتے ہیں. تو ایک رجحان اور پیدا ہو رہا ہے ہماری طرف جو میوزک ہے، ادھر بھی جو میوزک ہے، کہ وہ جو لیرکس ہیں نا جی جی، ان کے جو میننگ فل جو لیرکس ہیں، ان کو پسند کیا جا رہا ہے. اب پہلے تو ہوتا جو کہتا ٹھیک ہے، لوگ میوزک ہی سنتے تھے، اب وہ لیرکس کی طرف نہیں جاتے، کویتا اور یا نظم کی طرف یا غزل کی طرف نہیں جاتے. کیا کہا اس میں، وہ رجحان مڑ سے پھر سے پیدا ہو رہا ہے، ہو جائے گا انشاءاللہ جی. یہ تو بڑا اچھا ہے. سوری میں اس کو بات کروں، دیکھیں اگر زبان وہ ہوتی ہے جو عام بول چال کی زبان ہے، جو میں اور آپ ایک دوسرے سے رابطہ کر رہے ہیں، آپ کسی اور جگہ سے، لیکن ہم دونوں ایک دوسرے کی بات سمجھ رہے ہیں. اب یعنی کہ آپ دیکھیں، پشاور سے لے کر اور نیپال تک، اور ڈھاکہ سے لے کر کشمیر تک، زبان ایک ہی ہے. تھوڑے لہجے بدل جاتے ہیں، انداز بدل جاتے ہیں، لیکن میں اور آپ ایک دوسرے کی بات سمجھ سکتے ہیں. یہاں چار ملکوں کے لوگ، شاعری کی تو ویسے ہی کوئی زبان نہیں. ہاں شاعری جی بالکل. یہ بھی ہے کہ یہ ہندی یا اردو جو ہے ماشاءاللہ، یہ صرف پاکستان تک محدود نہیں ہے، نہ انڈیا تک محدود ہے، یہ اس کا دائرہ اثر وسیع ہے. ہمارے پاس صرف 2-3 منٹ رہ گئے ہیں جی جی، تو میں چاہتا ہوں کہ آپ کچھ سنائیے جی. میں اس میں پیش کرتا ہوں میری پسندیدہ سناتے ہیں آپ. آپ کو پھر بلانا پڑے گا، وہ باتیں کریں گے. نہیں نہیں بالکل، ہم لوگ کریں گے انشاءاللہ جناب، محفل تو سجے گی جی جی جی. میں پیش کرتا ہوں کہ اس میں ایک تازہ میں سے جی دو شعر پیش کرتا ہوں کہ ابھی تازہ، یعنی لاسٹ نائٹ ہی ہوئی ہے. عرض کیا ہے کہ خود تماشا بن گئی، سہیل بھائی، خود تماشا بن گئی چشم تماشائی کے بس. واہ، خود تماشا بن گئی چشم تماشائی کے بس،
संग दर पर आज की ऐसी जबी साई के बस, बस बहुत अच्छा, बहुत वाह वाह वाह, क्या बात है। उसे देखे के, उसे देखे कि तोड़ डाला मैंने आखिर उसका कज अक्स आई ना, तोड़ डाला मैंने आखिर उसका कज अक्स आई ना, वरना वो यूं था अजब महवे खुदा राई के बस, तोड़ डाला भाई, तोड़ डाला मैंने उसका, तोड़ डाला उसे देखे के, शेर देखे के, शेर देखे के जर्रे जर्रे की जबां पर नगमाए जान सोज है, जर्रे जर्रे की जबां पर नगमाए जान सोज है, दश्त जारे गम ने ऐसी खाक छनवाई के बस, ऐसी खाक छनवाई के बस, उसे देखे के अजनबी लगने लगा है सुबह खंदा का जमाल, अजनबी लगने लगा है सुबह खंदा का जमाल, यूं हुई रुखसत मेरी आंखों की बीनाई के बस, वाह इनायत है, बीनाई भाई फिर पढ़िए, इनायत है, मैं खोया जाता हूँ आपके शेर में, अजनबी इनायत है, अजनबी लगने लगा, अजनबी लगने लगा है सुबह खंदा का जमाल, अजनबी लगने लगा है सुबह खंदा का जमाल, यूं हुई रुखसत मेरी आंखों की बीनाई के बस, बहुत बहुत उसे देखे के दूर से जब साहिले उम्मीद व यास आया नजर, दफतन एक मौज कश्ती से वो टकराई के बस, बहुत बहुत इनायत है, उसे देखे के आज तक उभी नहीं, आज तक उभरी नहीं है कश्तिये उम्रे रवां, आप जुवे दर्द में थी ऐसी गहराई के बस, वाह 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 क्या बात है भाई। और शेष छोड़ते हुए आखिरी देखे के रफ्ता रफ्ता जल के खाक किस्तर हुई अकली में जहां, रफ्ता रफ्ता जल के खाक किस्तर हुई अकली में जहां, छट गए बादल मगर फिर धूप वो छाई के बस, हट गए बादल मगर फिर धूप वो छाई के बस, लगता देखे के उकदाए हैरत इनायत है, उकदाए हैरत मुजफ्फर जिस घड़ी खुलने को था, उकदाए हैरत मुजफ्फर जिस घड़ी खुलने को था, जिंदगी ने कान में वो बात बतलाई के बस, बहुत बहुत। और इस गजल में थी जी बहुत इनायत, तो सिर्फ आधा मिनट आपके हमारे पास, तो एक दो शेयर हो जाए जी, मैं, हो जाए। मैं जल्दी से सुना देता हूँ कि जी देखिए यही होता है कभी कभी, जख्म हिजरत ही बचा था मेरी किताब में अब, क्या जख्म हिजरत ही बचा था मेरी किताब में अब, लो इजाफा ये हुआ गिरिया खूनाब में अब, जख्म हिजरत ही बचा था मेरी किताब में अब, लो इजाफा ये हुआ गिरिया खूनाब में अब, और मैं जिस कूचे में सुबह शाम फिरा करता था, मैं जिस कूचे में सुबह शाम फिरा करता था, क्या अजब वक्त है जाता हूँ वही ख्वाब में अब, मैं जिस कूचे में सुबह शाम फिरा करता था, क्या अजब वक्त है जाता हूँ वही ख्वाब में अब। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया सोहेल, बहुत खलीश साहब, बड़ी बड़ी मुजफ्फर साहब, बहुत मेहरबानी, आप हमेशा मेरी मदद करते रहते हैं, अभी ऑलवेज यू आर ऑलवेज वेलकम, बहुत खूबसूरत जो शायर हैं, मेरी ख्वाहिश थी मैंने माशाल्लाह पेश करूं, ओके। सो दोस्तों ये था हमारा आज का प्रोग्राम, मुझे उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा, तो नेक्स्ट वीक वी विल सी यू अगेन ऑन थर्सडे एट 9:30 PM